तोशा खाना रेफरेंस में नवाज शरीफ की एहतसाब अदालत में तलबी चैलेंज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। मफरूर नहीं बल्कि जमानत मंजूरी के बाद बैरून मुल्क गए इलाज जारी है। नैब अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं को निशाना बनाकर हिज़्ब इख्तिलाफ की आवाज दबाना चाहता है। दरख्वास्त में मुवक्कफ। पाक लेन कंपनी रेफरेंस की 17 सफ़हात की चार्ज शीट जारी। आसिफ अली जरदारी ने यूनुस खदवाई और इकबाल मेमन के जरिए जाली कंपनी पार्थियन बनाई, कर्ज का मंसूबा बनाया, जाली कंपनी से रकम अपनी कंपनी के अकाउंट में मुंतकिल की। 1.5 अरब की रकम क्राइम प्रोसीड छुपाने के लिए जाली अकाउंट्स में घुमाई गई। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद की चार्ज शीट। शेख रशीद ने वाज़ेह कर दिया है कि उस्मान बुज़दार कहीं भी नहीं जा रहे। इमरान खान और इदारे एक पेज पर हैं। शरीफ खानदान का एक ही मकसद है कि उनके खिलाफ केसेस खत्म किए जाएं। ओपोजिशन को एनआरओ नहीं मिलेगा। एपीसी की तारीख दी थी, किधर है अब एपीसी? उनकी भूल है कि मौलाना फजलुर रहमान को इस्तेमाल कर लेंगे। नैब पर पथराव पड़े हैं तो नैब उनकी फूल की पत्तियां निछावर नहीं करेगा। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि नवाज शरीफ पाकिस्तान में ताहयात नाअहल हैं। परवेज रशीद और महमूद अचकजई बेगम सफदर अवान के उस्ताद हैं। एपीसी नाकाम हो चुकी। शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज असेंबली में अपनी जिम्मेदारियां अदा करें। सबको अपनी तनख्वाह पर काम करना होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान के ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी तश्कील देने पर वज़ारत मेरी टाइम को मुबारकबाद। कहा कीमती ज़र मुबादला की बचत होगी और रोजगार के मौके पैदा होंगे। बहरी जहाज के शोबे को नई जिंदगी देने के लिए ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी तश्कील दी गई, यकीनी बनाई जाएगी। पाकिस्तान अपनी समंदरी सलाहियतों पर पूरा उतरेगा। पाकिस्तान की तरफ से मकबूजा कश्मीर में जो हमारे भाई और बहनें हैं, जो हमारे बच्चे हैं, हम सबको आज पाकिस्तान की तरफ से मैं उन सबको आज पैगाम देना चाहता हूँ कि सारा मुल्क आपके सामने खड़ा है। सारे मुल्क को एहसास है कि किस किस्म के जुल्म का आप सामना कर रहे हैं, और अल्लाह से भी दुआ करेंगे कि अल्लाह आपको आज़ाद करे। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े हैं। कश्मीरियों की हक के खुद इरादियत की जदोजहद एक है। कश्मीरियों की हर सतह पर हर किस्म की मदद करेंगे। कश्मीरी भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ बहादुरी से लड़ रहे हैं। अल्लाह ताला का खास शुक्र और करम है कि मैशत बेहतरी की तरफ गामजन हुई। इंसान कोशिश करता है और अल्लाह ताला कामयाबी अता करता है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता इंसदादे पोलियो और कोरोना से निमटने के लिए हिकमत अमली पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ कहते हैं कि पोलियो फ्री पाकिस्तान एक कौमी मकसद है। पोलियो के खात्मे के लिए वर्कर्स, मोबाइल टीम्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों का अहम किरदार है। कश्मीरी आज भारत का यौम आज़ादी बतौर यौम स्याह मना रहे हैं। मकबूजा कश्मीर में घरों पर स्याह परचम लहरा दिए गए। वादी में हालात कुशीदा। कश्मीरी पाबंदियां तोड़ते हुए घरों से बाहर निकल आए। भारत के खिलाफ नारे। काबिज फौज बेघर हो गई। शेलिंग की, फायरिंग की, मुतादिद अफराद जख्मी हुए। मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल लॉकडाउन को 375 रोज हो गए। कश्मीरी बददस्तूर नजरबंद। काबिज भारतीय फौज की जानिब से कश्मीरियों की नस्ल कुशी जारी। मकबूजा वादी में बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जियां भी अरूज पर।
عالمی طاقتوں نے چپ ساتھ لی بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کی صورتحال دنیا کو منہ چڑھانے لگی ہے۔ تم کیا جانو آزادی کیا ہے، تم نے کون سا درد سہا ہے، تم نے کون سا خون بہا ہے، تم نے کون سا گھر چھوڑا ہے، تم نے کون سی ہجرت کی ہے، کون سے اپنے چھوڑ کے تم نے ہندوستان کو اپنایا۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کہتی ہیں کہ بھارت کے جشن تلے کشمیریوں کا خون ہے، مقبوضہ وادی کو قبرستان بنا دیا گیا، کشمیریوں کا حق دینا ہوگا۔ حریت رہنما سید علی گیلانی کو نشان پاکستان سے نواز دیا گیا۔ صدر مملکت سے سید علی گیلانی کے لیے ایوارڈ حریت رہنماؤں نے وصول کیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز آزادی کے لیے بے مثال جد و جہد پر دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل معاہدہ دو رسم زراعت کے حامل پیش رفت ہے۔ فلسطینیوں کو استصواب کے رائے سمیت ان کے تمام جائز حقوق دیے جائیں گے۔ مشرق وسطی میں امن و استحکام بھی پاکستان کی کلیدی ترجیح ہے۔ پاکستان دفتر خارجہ کا رد عمل۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 9 اموات، تعداد 6162 ہو گئی۔ مزید 747 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 2,88,483 مریض ہوئے۔ سندھ میں 2,313، پنجاب میں 2,180، گلگت بلتستان میں 60، آزاد کشمیر میں 60 اور اسلام آباد میں 173 مریض انتقال کر چکے۔ دنیا بھر میں کورونا کے 2,14,00,000 مریض، ہلاکتیں 7,64,000۔ امریکہ میں 1,71,535، برازیل میں 1,06,551، میکسیکو میں 56,000، روس میں 15,000، بھارت میں 49,000، سعودی عرب میں 3,338 اموات ہوئی ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ وزیر خارجہ کی حمایت میں میدان میں آ گئے۔ اعجاز احمد شاہ کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ دفتر خارجہ اور ISPR نے وزیر خارجہ کا بیان کی وضاحت کر دی ہے۔ سعودی عرب اور پاکستان دو جسم ایک جان ہیں، دونوں ممالک ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے۔ خواجہ سعد رفیق کا ملک کو آگے بڑھانے کے لیے نفرتیں ختم کرنے پر زور، کہتے ہیں ریاستی اداروں کو بھی ذمہ داری ہے کہ کوئی راستہ نکالیں۔ موروثی سیاست مسترد کرتے ہیں، انصاف کو زنجیر نہ پہنائی جائے۔ ملک سیاستدانوں نے چلانا ہے، جمہوریت کے سوا کوئی نظام نہیں چل سکتا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار لاہور کی حالت زار دیکھنے کے بعد بغیر پروٹوکول نکل پڑے۔ صفائی کے ناقص انتظامات پر سخت برہمی کا اظہار، ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے MDs کی سرزنش، سڑکوں کے گرد کوڑا کرکٹ فوری اٹھانے کا حکم، کہا صفائی کے انتظامات پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ سمندری M3 موٹر وے پر کنٹینر کی کار کو ٹکر، 4 افراد جاں بحق، 3 افراد زخمی۔ حادثہ کنٹینر کی تیز رفتاری کا باعث پیش آیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں ناصر، شاکر، مرتضی اور عاصم شامل ہیں۔ جڑامالہ کے اسکول میں چھٹیاں، گائیں اور بھینسوں نے اسکول میں داخلہ لے لیا ہے، باقاعدگی سے اسکول آنے لگی ہے۔ ڈیوٹی گھاس اور پودے کھانے پر لگ گئی، چوکیدار دودھ باقاعدگی سے اسکول انتظامیہ کو پہنچانے کا پابند ہے۔ اسرائیل UAE معاہدے پر رجب طیب اردوان سیخ پا ابوظہبی سے ترک سفیر واپس بلانے کا عندیہ دے دیا، کہتے ہیں UAE نے فلسطینیوں کو دھوکہ دیا، فلسطینیوں کے ساتھ اسرائیل کا رویہ ناقابل قبول ہے، اسرائیل سے تعلقات بنا کر UAE خطے میں کشیدگی چاہتا ہے۔